दे मासूमान होता न न मदरसों के सो उड़ता खाई बची न तपोस की बचिया तो खोर ना रागले मोर औलाद दे जुआंदी दी कना वे हां मोर औलाद में जुआंदी दी वे प्लान ता सवाए वे अबू उड़तवाए वा अमोर तसवे वे अबे उड़तवाए जहन साजी हो के उस्ताद से बचिया दा दस्ता प्लान न दे सिरम दा दस्ता मोर न दे सिरम दा ज़ाहिरा में इस्ता प्लान दे वो हकीकत के दस्ता दा पारा द अल्लाह रजामंदी या द अल्लाह नाराजगी दे मा अजीजानो कतर मुज हम कवे कतर रोजा हम साथे कतर ज़कात वर कवे तरदे हला कोरे जिहाद के देख पर सर कुर्बान को हमोर औलाद वर रखा खोदी नो तब डायरेक्ट जन्नत तगदे नो मासूम तदा सोच उस्ताद वर गई कि तो अल्लाह रजामंदी तलाश कवे तो अल्लाह शपला खुशाल का और मोर को बाबत किसे होता भाई अल जन्नत तहता अक़दामिल उम्महात दालो चे मासूमान कुरान पाक हुआई और कुरान पाक पर नाज़रे वही पस पर तजवीद और सरोजन का तफसीर ज़िक्री अल्लाह पाक पदे इलाके के इनकलाब रावली इस्लामी सकाफत ये बरकरार हुई और अल्लाह ताला जल्ल शानु दे हयात चादर पदे खल्को बाबे वाजिब देवा अजीजानो कुमो इलाकों के मदारिस नबी नुआबो खल्को के इस्लामी सकाफत खत्म सी और रो रो अगर कुफर तरफ तरवान सी जमुनियो मर गए अब वे चीजों दे कज़ाफी पदौर के लीबिया तकलेम फलेबिया के लसुरज मां तेरे गए और वे पल्ला सुरज के जगर जदलम योलमुज हो मा योता से कस पसे न हो पड़ो चे पमक बांधे गिरवी और पसर बांधे पगड़ेवी और वही चीज़ भी आई वो रहे नेरा तताबो तालाश में होगो अमाओ तवीर चिदासी जुम्मा तज़तर वाला चिदा जुमेर में होगा बस कम यो सुन्नत के मुताबिक आलिम पसे हुक्मा नुमा तयोगर जुम्मा को खायरो चिकिरी शियाल तदस्ताल ज़ुल्म मुराद पुरशी वैज़लाम आगे अलाके था अगर जामिया मस्जिद तक चिकल अलारमा लटूर ना कोशिश में कौर चिवक्त अलाशम चिम्मत तज़ाई मिलावशी वैज़ को बे अलारमा हो चिकल खतीब से अबरा गए यो कस वो पपेड़ पतलून के क्लीन शेव करे टाई अचावले रह गए और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादर तवद रेदो मौते दा सोफ दे वैदा दे जुम्मात खतीब दे यानी दा अगलोई जुम्मात खतीब दा आरो बेबेल चश्मे पटे मादे जुमेश पा देना मखी चिकुमा जुमेश पावा नुमा अलता रूस के और जुम्मात के जब कर्नल कज़ाफी रोटे राता करे वा नोजब अगर जुम्मात के बासुल्तान नाज़िर ता इंतजार के हम से बदे वक्त के डोल डमके राजी बाजे राजी और दारंगे किस्मा किस्म दे लहव लअब चिकुम आलाती अगर रावल उड़ी और खर के पमेहरा के केदी वे मातजर गुस्सा आगला मौती चिदा सो खराबात में शुरू कर दी नेमा अजीज़ानो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इन्नमा बुइतु लिकस्रिल मज़ामीर बेशक अज़र अलैहि शमेमा अल्लाह दलहु रअम्मा तवरुद पारा और दादा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमात मेहराब के चे मिंबर रसूल और सरा और मेहराब रसूल को उड़ता वो आयु ले भी जुमात के पाल के मेहराब वहां मेहराब के दा अल्लाह ते लहुल अबराउल मा वसौका यो का सरादुल करार के ना मूज होका बे वापा दा लगी मूज जे वसु यो बुढ़ा का सीएमएस के नास करो और गिर चापे राजा का शांत के नास कर और हगा स उड़ता बयानवी होजे को पोहेदल रना चेसो वाली और दो अकबर डोर और सरा दबली वही
او سو باجی وہی سو پخلے باندے او سو لاسونو باندے او آلات اللہ لہو لعب وائی موضوعی چه دا مسلو میں لگولی دی بلتا پاس درم یو سڑی لاس لگولی ولم بہر او باسلم ویتا دا پتا نشتا موضوعی لولی سچل دے ویلن جمعیش پادا نو موضوعی جی جمعیش پادا نو دا سے خرافات کو گنا ہوئے وی میں نام کو گناہات کو لگو نو خود پیغمبر علیہ السلام میلاد او سیرت بیانو و دے ماں عزیزانو اگر علاقے کے مدرسے نوے چے مدرسے نوے پر دور لیبیا کے زتا یو امام دے سنت و مطابق ملاو نشو یو امام دس امام نشو تا ملاو چے دے چہرہ دا پیغمبر علیہ السلام چہرے پر شان دے جوڑا کرے وا اور پگڑے دا پیغمبر علیہ السلام دے تڑلے وا دس امام نشو تا ملاو دے پیغمبر علیہ السلام ارشادات یہ خلق ہوتا بیانول خودوئی آگے نا غلط فائدے پہنچاتا ولے لول ڈمکی او باجی او سرناگانے دا دوئی دا دینی یوجوز گرداولو حالانکہ دین ماتاولو اختماولو دا پارا کو پیغمبر علیہ السلام دنیا تارا گئے ہو دا وجہ داوا چاہتا دینی مدرسے نوے دینی مدرسے چے نوے دے دوئی تربیت ڈاکٹرانو اور دے پیجری کسانو کڑے ہو اور پیجری ڈاکٹران کول غینا اور پاسوی ہو یا لندن نرا ہوتی ہو یا امریکے نرا ہوتی ہو یا بل غینا غٹو غٹو یونیورسٹیوں نا پیجری ڈاکٹران بہو چابا حدیثوں کے پیجری کڑے ہوا چابا قرآن کے پیجری کڑے ہوا استاد بے اصول ہو یا با عیسائی ہو استاد یا بے یہودی ہو استاد یا بے ہندو ہو استاد اگوی با یہ مشغلے پتور مانے ایو فن پتور مانے چا قرآن ذکرے ہو چا با حدیث ذکرے ہو نور ایمان با ایدو اگوی نے قرآن ذکرے ہو نو چے دازی کسانو نے قرآن ذکرے نو دے قرآن پاک مغز او خلاصہ دا قرآن پاک چی کم مقصد دے او کچھ دے او دا اگر رموز و اسرار دی ہگا بتا تا چرتا دو خوزرشی دے پا بینا مانے آلتا مدرسے نوے بے دینی دین ورطا کارے دلا او دین بے دینی ورطا کارے دا دے ما عزیزان ورن دلتا الحمدللہ ثم الحمدللہ معمولی قدر چی دے دین خلاف کار کی حال ودرن دا دکھ رسی وجہ دادا چی مدرسے موجود دی او دا مدرسے دا خلق و ذہن سازی کبھی چی بچیا دستا آخرت چی کم دا آخرت با قدیم باگی جوڑی چی دے قرآن و سنت مطابق ستا زندگی جوڑشی دے معصومان ہوتا ننا پا مدرسوں کے سورتا خائی بچی دا تپوش کی بچیا تو خبور نارا گئے مور اوپلار دے جواندی دی کنا وہ ہاں مور اوپلار میں جواندی دی پلار تا سوائے ہوئے ابو بورتوائی امور تا سوائے ہوئے ابی بورتوائی ذہن سازی ہوگی استاد چھ بچیا دا دستا پلار نہ دے سلم دا دستا مور نہ دے سلم دا پظاہرہ مانستا پلار دے وہ حقیقت کے دستا دا پارا دا اللہ رضامندی یا دا اللہ ناراضگی دے کہ تو دے پلار مین واخلے پلار خوشحال کے اللہ تعالیٰ خوشحال کہ پلان دے ناراض کو اللہ تعالیٰ ناراض رضا الرب فی رضا الوالد و سخت الرب فی سخت الوالد رضامندی دا رب دے پلان پر رضامندی کے دا یعنی سمانا کہ تو اللہ پاک خوشحال ورغوارے نو اپل پلان با خوشحال ہوئے اور ناراضگی دا رب پر ناراضگی دا پلان کے دا یعنی سمانا کہ تو اللہ ناراض ورغوارے بس پلار خفا کا اللہ درنا ناراض شو دے ماں عزیزانو کتر موز ہم کبے کتر رجہ ہم ساتے کتر زکاة ور کبے تردے حدا پورے جہاد کے دیکھ پر سر قربان کو خمور او پلار درنا خفا دی نو تبا ڈائریکٹ جنت تردے تبا اعراف کے ناسے او جنت تبا تا یوے مدیدہ پارا تلن منی ولی سے مور او پلار درنا خفا دی نو معصوم تدا سوچ استاد ور گئی کہ تو اللہ رضامندی تلاش کرے تو اللہ شپلا خوشحال کا اور مور کو بابت کی سورتا وائی
अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात। अरे बचिया दादे मोर ना जन्नत निस्ता द मोर कदमुन लांड राशा, यानी लगा यो सड़ाए दशा खोद लांड राशि सोना आजजी दगा चिदा खोद लांड राशि दा इंतहाई अजिज लगा जो दा रस्ता खोद लांड होता पमा मादे फेकेला। यानी मतलब दादे चिदे मोर दोना खिदमत होगा खिदमत और दे प्रोग्राम दे दोना आजजी होगा चल का खोद लांड रागले बस जन्नत दे होगा और तो जय बचिया मोर ओबलार सा दो दरवाजे जन्नत थी खोखा देदा कदा दरवाजे बंदवल हुए और कदा बंद दरवाजे खुलाव कवे बेचने मासूम तरबियत इब्तिदा के मदरसे केदा से उशी बेचने लोशी बेबदे दे मोर ओबलार दुख जरिया गर्जी मोर ओबलार दा परवा दर्द सर गर्जी मोर ओबलार दा परवा दा खुशहाली जरिया गर्जी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दरे ज़ामन में दी आलेमान दी दरे लुना में दी आलेमान दी ज़बकोर की शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दस वक्त रहोमा लगा बाचा चे वक्त रही आवाज़ दादा चे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मदारिसों की सजदकड़ी दी उस्ताज़ानों सर में चिके नावली दी अगुई दा वालिद और मोर एहतराम होता खोदले दे अगुई दा मोर और प्लार कदर होता खोदले दे अगुई दा मोर और प्लार खिदमत होता खोदले दे और दे दा वजह मा बच्ची चिकला कोर ना बोली बिया मोर दराशी होता है मोर ता सलामो की होता है मोरे कसो जरूरती नदी रात हुआ है चिराए और रमजान सरा वही ना बच्ची वर्दा और दुआ गाने होता दादे अगर दीनी इदारों के द ओसेदनो और द मदरसों से ताल्लुक बरकत दे तासो तहम दावाम दीनी मदारिस से मिला हो साथ है दीनी मदारिस से ताल्लुक हो साथ है और द अपल बची दीनी मदरसों दावर के उसको आसान तरीका मौलाना मोहम्मद जाहिद से अब्दामत बरकातुहुल आलिया शेखुल हदीस मौलाना रहमतुल्लाह से अब्दामत बरकातुहुल आलिया मौलाना शाह हुसैन से अब्दामत बरकातुहुल आलिया उदारे नूर मलगरी अबू माखाम मासूदान अखबलत तनासी उदान से उस्तादान के नवली का मशरान वर्ज़े का नौजवानान वर्ज़े का वरकोटी हलकान वर्ज़े इल्म दीन ज़कावे दो अखबल वक्त तासुदा पारा कुर्बान करे दे दिमा अज़न व मुकेदी दरता मक्के दे यो हदीस द पारा चे सनद आली माता मिलाउशी पूरा मैच से सफर शवीदी अनंत तासो का पदे जाए के पर जुमात के या योसो कदमों बाने मदरसे के तासा कुरान और हदीस खोदशी और तासो अमू के उस पूरे कमजोर त्यादा नशुवत है दिमा अजीजानो सोच बदावी चोई चिदारातुल का कारवा जब अकबल बची बाने दगर में माखाम ना पक माजिगर और माखाम को वक्त बाने इल्म तबली के नवा सोच भाई माशाअल्लाह माशाअल्लाह।